नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं कि अरब मुमालिक ने यूं समझ लीजिए कि खुदकुशी के परवाने पर दस्तखत कर लिए हैं। पाकिस्तान के लिए सऊदी अरब ने एक बड़ा और कड़ा इम्तिहान जो है वो शुरू करवा दिया है। इसकी तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ एक और बड़ी और खौफनाक खबर आ रही है। हंता वायरस के हवाले से आलमी इदारा सेहत ने वार्निंग जारी कर दी है। ये वायरस कितनी देर में और कितना खतरनाक इंसान के लिए हो सकता है, किन लोगों में ये वायरस जो है वो फैलने का खतरा है, इसकी तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ हम आज के वीलॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेजी से बदल रही है। आपको याद होगा कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने चंद दिन पहले ऑपरेशन फ्रीडम के नाम से एक ऑपरेशन शुरू किया जिसमें ईरान के ऊपर हमला करना, यानी ईरान का जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ के ऊपर कंट्रोल है उसको चैलेंज किया गया और उसमें फिर बड़े पैमाने पे अपने जंगी तैयारे और ड्रोन जो है उनको डिप्लॉय किया गया। अमेरिका ने कहा जी कि 100 के करीब हम जो है वो ये तैयारे डिप्लॉय कर रहे हैं इस मुहासरे को या स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ को खुलवाने के लिए। अगर ईरान ने जवाबी हमले किए तो हम जो है वो तबाही कर देंगे, हम इन्हें सफा हस्ती से मिटा देंगे। लेकिन नाज़रीन, आपने देखा कि सिर्फ 36 घंटे गुजरे तो उसके बाद ये ऑपरेशन फ्रीडम जो है वो अमेरिका ने कहा जी कि हम बंद कर रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान ने हमसे रिक्वेस्ट की है कि आप जो है वो फिलहाल ये मुज़ाकरात के दौरान ये ऑपरेशन फ्रीडम बंद कर दें। एक्चुअली नाज़रीन, हुआ तब ये था कि एक तो ईरान की जानिब से हमले किए गए थे उन बहरी जहाज़ों के ऊपर जिसमें से एक जनूबी कोरिया का और एक अमेरिका का जहाज़ था, और दूसरी तरफ जो अहम तरीन वजह थी वो ये थी कि सऊदी अरब और कुवैत ने और ओमान ने, इन ममालिक ने अपनी एयर स्पेस और अपने फौजी अड्डे जो उनके ममालिक में थे उनको इस्तेमाल करने से रोक दिया था, पाबंदी लगा दी थी अमेरिका पर और कहा था कि चूंकि आपने हमें एतमाद में लिए बगैर ये ऑपरेशन शुरू किया है तो पहले ही ईरान हमारे फौजी अड्डों पर हमले कर रहा है और अभी दोबारा से हमारी अहम तंसीबात को वो निशाना बना सकता है, लिहाजा हम इसमें आपको सपोर्ट नहीं करेंगे। ऑपरेशन बंद हो गया। उसके बाद नाज़रीन अब ये हो रहा है कि कल रात जो हमले हुए हैं ईरान के ऊपर, यानी जो बंदर अब्बास के ऊपर, किशम जजीरा के ऊपर जो अटैक अमेरिका की जानिब से किए गए और उसके बाद जवाबी हमले में ईरान ने 3 अमेरिकी बहरी जहाज़ों को तबाह किया, उसके बाद अब सूरत हाल बड़ी तेजी से बदल रही है। नाज़रीन, अब खबर ये आ रही है कि कुवैत और सऊदी अरब ने और उसके बाद जो दीगर अरब ममालिक हैं जिन्होंने तब पाबंदी लगाई थी, अब उन्होंने अमेरिका के ऊपर जो पाबंदी लगाई थी उस पाबंदी को खत्म कर दिया। यानी अब उन्हें कहा है कि अगर आप स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ को खुलवाने के लिए हमारी एयर स्पेस को, हमारे फौजी अड्डों को, हमारी सरजमीन को ईरान के खिलाफ इस्तेमाल करना चाहें तो आप कर सकते हैं। नाज़रीन, सऊदी अरब की जानिब से इस तरह का फैसला करके पाकिस्तान को बड़े इम्तिहान में डाल दिया गया। नाज़रीन, पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा, पाकिस्तान के वाइस प्राइम मिनिस्टर इसहाक डार ने कल अभी बयान दिया था जिसमें उन्होंने कहा था कि सऊदी अरब हमारी रेड लाइन है, जो इसको क्रॉस करेगा उसके साथ हम आहिनी हाथों से निपटेंगे। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या इस तरह की परमिशन के बाद ये अरब ममालिक जो हैं वो ये एक्सपेक्ट करते हैं कि जवाबी हमले में जब इनकी सरजमीन इस्तेमाल होगी और ईरान के ऊपर अटैक होंगे तो क्या ईरान जवाब में रद्द अमल में इनकी सरजमीन को निशाना नहीं बनाएगा? डेफिनेटली बनाएगा, पहले भी बनाता रहा है। और ईरान ने यह भी कहा था कि अगर हमारी अब जो अमेरिका की जानिब से हमले किए गए उसमें हमारी लीडरशिप को नुकसान पहुंचा, हमारे जो सुप्रीम लीडर हैं, जो हमारी अहम तरीन कमांड है उसको नुकसान पहुंचा, तो हम जवाब में अरब ममालिक के जो शाही महल्लात हैं इनको तबाह बर्बाद कर देंगे, इनको उड़ा देंगे और इनके बादशाहों को मार देंगे। ये बहुत गैर मामूली बयान है नाज़रीन। इसके बाद सूरत हाल काफी ज्यादा तशवीशनाक है और इसमें कोई शक भी नहीं, ईरान की ये कैपेबिलिटी है। ईरान ने पहले भी अमेरिका के बहरी जहाज़ों के ऊपर अटैक किए, अमेरिका के जंगी बहरी बेड़ों के ऊपर अटैक किए। अब अमेरिका को मे बी कि अमेरिका ने कोई इनको यकीन दहानी करवाई है कि नहीं हम आपका दिफा करेंगे। हालांकि पहले अमेरिका तो अपने फौजी अड्डों का दिफा नहीं कर सका ईरान के मुकाबले में। अब लगता यह है कि अमेरिका ने इनको कहा जी कि बाकायदा तौर पे ये जो है वो खत्म कर दें, हम हमले नहीं करेंगे क्योंकि हम मुज़ाकरात के जरिए किसी तरफ बात लगाना चाहते हैं।
تو آپ کے اوپر ہم جو ہے وہ جواباً پابندیاں لگا دیں گے، یا اس طرح کی کوئی دھمکی دی گئی ہوگی یا کوئی بھی بات ہوئی ہے۔ محمد بن سلمان کا رابطہ ہوا ہے ڈونلڈ ٹرمپ سے، ٹیلی فونک رابطے کے بعد یہ ہے انہوں نے اپنی تمام دوبارہ سے وہ پابندیاں ہٹانے کا اعلان کیا ہے۔ اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں ناظرین کہ عرب ممالک اندر کھاتے یہ چاہ رہے ہیں کہ امریکہ ایران کے اوپر ایک فیصلہ کن حملہ کر کے ان کی طاقت کو توڑ دے، کیونکہ امریکہ کے ساتھ دفاعی معاہدے کے بعد یا امریکہ کے ساتھ امن مذاکرات معاہدے کے بعد ایران جو ہے وہ مشرق وسطیٰ کے اندر خطے کی سب سے مضبوط طاقت کے طور پہ ابھرے گا، اور پابندیاں ختم ہونے کے بعد وہ مزید تیزی کے ساتھ اپنی چیزوں کو ڈیولپ کرے گا۔ تو یہ چیزیں اس وقت عرب ممالک کو چین سے بیٹھنے نہیں دے رہی۔ لیکن ناظرین پاکستان کے لیے مشکل یہ ہے کہ پاکستان کے ایران کے ساتھ بھی بڑے اچھے تعلقات ہیں اور سعودی عرب کے ساتھ بھی۔ اب رہی بات کہ اگر تو بات ہوتی ہے کہ کوئی سعودی عرب کے اوپر اٹیک کرتا ہے، یعنی کہ ان کی سویلین تنصیبات کے اوپر حملہ کرتا ہے، تو پاکستان ایران جو ہے وہ جواب دے گا، وہ چاہے جواب میں کوئی بھی ہو۔ یعنی اگر مکہ المکرمہ مدینہ المنورہ کے اوپر اٹیک کرنے کی کوئی کوشش کرتا ہے تو پاکستان اس کا منہ توڑ جواب دے گا، یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ لیکن اگر جو ہے وہ امریکی فوجی اڈوں کو نشانہ بنایا جاتا ہے اور پھر عرب ممالک کہیں جی کہ اب اس جنگ میں آپ کودیں، تو پاکستان پہلے بھی نہیں کودا تھا اور اب بھی پاکستان ایسا نہیں کرے گا۔ اور اس کے ساتھ ہی ناظرین ایک اور بڑی اور اہم خبر ہے، وہ یہ ہے کہ اس وقت عالمی ادارہ صحت نے خطرے کی گھنٹیاں بجا دی ہیں۔ جو عالمی ادارہ صحت کے سیکرٹری جنرل ہیں ٹیڈروس، ان کی جانب سے آج وارننگ دی گئی ہے۔ پریس کانفرنس میں انہوں نے کہا کہ ہنتا وائرس جو ہے وہ بڑا خوفناک حد تک جو ہے وہ پھیلنے والا یہ وائرس ہے۔ یہ اس طرح کا وائرس نہیں ہے جس طرح سے کرونا وائرس جو ہے وہ ایک دوسرے سے پھیلتا تھا، یہ چوہوں سے پھیلنے والا وائرس ہے۔ چوہے کے جو فضلہ ہے، پیشاب ہے، اور اس کے جو مطلب کسی چیز کو اس نے منہ لگایا ہوا ہے تو وہ چیز استعمال کر لی گئی ہے، تو وہ جو متاثرہ چوہوں سے یہ انسانوں کے اندر منتقل ہوتا ہے۔ اور ابھی جو آپ کو پتا ہے کہ جو شمالی امریکہ سے آنے والے برطانوی بحری جہاز کے اندر 3 لوگوں کی ڈیتھ ہوئی تھی، اور اس کے بعد ان کو ایک لمبے کوارنٹائن کے اندر 40 دن تک ان کو کوارنٹائن کے اندر رکھا گیا۔ عالمی ادارے نے کہا ہے کہ اگر یہ وائرس پھیلتا ہے، کیونکہ اسرائیل کے اندر بھی اس وائرس سے متاثرہ شخص کی شناخت ہوئی ہے اور ہنگامی بنیادوں پہ کام شروع کر دیا گیا ہے، کیونکہ ناظرین اس میں جو ڈیتھ ریشو ہے وہ کافی زیادہ ہے۔ یعنی اگر کرونا وائرس کی 1% ہے تو اس کی 40% ہے، تو یہ اس حوالے سے کافی زیادہ خطرناک ہے۔ لیکن یہ اس طرح سے وبا پھیلنے کا خطرہ نہیں ہے جس طرح سے کرونا وائرس تیزی سے ساتھ پھیلا تھا۔ لیکن ناظرین یہاں پہ حیران کن بات یہ ہے کہ ایک ٹویٹ تھا جو کہ 2023 کے اندر کیا گیا تھا، اور اس وقت کیا گیا تھا کہ جب کرونا تھا۔ انہوں نے کہا جی کہ یہ یعنی 2023 میں یہ ایک ٹویٹ ہوا کہ 2019 میں کرونا آیا تھا، اور اب جو ہے وہ 2026 کے اندر ایک نیا وائرس آئے گا۔ تو ناظرین اب ہنتا وائرس آ گیا، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ ایک عالمی چال ہے جس کے تحت دنیا کو الجھانے کے لیے، معاملات میں پھنسانے کے لیے، یا پھر ویکسین کے نام پر کچھ نیا زہر جو ہے وہ لوگوں میں انڈیلنے کے لیے یہ سب کچھ کیا جاتا ہے؟ یہ بہت بڑے بڑے سوالات ہیں۔ اور ناظرین اس ٹویٹر اکاؤنٹ سے صرف 2 ٹویٹ کیے گئے، اور تب کے بعد سے ابھی تک کوئی ٹویٹ نہیں کیا گیا کہ 2026 کے اندر نیا وائرس آئے گا۔ تو یہ ناظرین اس وقت صورتحال چل رہی ہے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔